अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूं ज़हीर अहमद। नाजरीन, मरीम नवाज शरीफ साहिबा बिलाखिर अपने वाले साहब और भाइयों के पास उनसे मिलने के लिए काफ़ी अर्सा के बाद लंदन पहुंच गई हैं। और लंदन में हीथ्रो एयरपोर्ट पे उनके साथ क्या हुआ आप में से अक्सर जानते होंगे, उन्होंने फुटेजेस भी देखी होंगी। लेकिन आज थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे कि इस वक्त शरीफ ख़ानदान के साथ जो है वो किस किस्म का सलूक हो रहा है और जो पाकिस्तान के अंदर हुक्मरानी करते हैं, पाकिस्तान में किस प्रोटोकॉल के साथ रहते हैं, पाकिस्तान के अंदर क्या होता है और जब पाकिस्तान से बाहर निकलते हैं तो क्या होता है, ये चीज़ बड़ी ऑब्ज़र्व करने वाली है। वो ख़ानदान जिनके पता नहीं कितने कनाल अराज़ी के ऊपर जिनका घर है, महल है, फिर उनके घर हैं बल्कि ज़्यादा सारे रायवंड में है। आपको याद होगा नाजरीन के वो बिल्ली पता नहीं अमरूद किसी ने तोड़ लिया था, क्या हुआ था, उनको फारिग कर दिया था इन्होंने। ये वो ख़ानदान है जो हुक्मरानी के लिए हैं पिछले 30-35 साल से, और जो पाकिस्तान के अंदर जिस वक्त होते हैं तो शहबाज शरीफ साहब जिस तरह 14-14, 18-18, 20-20 बंदों के बीच में चलते हैं और जो गाड़ियों के प्रोटोकॉल हैं वो अपनी जगह पर हैं। तो जिस वक्त यही लोग लंदन पहुंचते हैं, पहले तो ये है कि जो यहाँ पे इतने इतने प्रोटोकॉल में चलते हैं वहाँ पे ख़ुद अकेले सड़कें पार कर रहे होते हैं, ख़ुद अकेले बैठ के कहीं कॉफ़ी शॉप पे कॉफ़ी पीने की कोशिश कर रहे होते हैं या पी रहे होते हैं। और यहाँ से आप देखें कि वहाँ पे मतलब यहाँ कोई परिंदा पर गाड़ी के पास नहीं मार सकता। प्रोटोकॉल की गाड़ी, आपको याद होगा कि जिस वक्त रैली लेके गए थे नवाज शरीफ साहब यहाँ से गुजरात के अंदर, जो उनका प्रोटोकॉल का पूरा स्क्वाड था उसने बंदा मार दिया था। गाड़ी की तरफ कोई देख नहीं सकता आंख उठाकर, और वहाँ पर इन आंखों से ख़ुद ज़ाती तौर पे बच नहीं सकते। क्या इसहाक डार साहब हों, क्या नवाज शरीफ साहब हों, क्या हसन और हुसैन या मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो हुआ है कल, उसके हवाले से अगर देख लें तो आप अंदाज़ा करें कि एक ऐसी शख्सियत या ऐसा ख़ानदान जिसका कोई भी फ़र्द पूरे प्रोटोकॉल के साथ घर से निकलता है। आप परसों की फुटेज मुलाजा कर लीजिए, जिस वक्त वो लंदन के लिए निकली हैं वहाँ से रेमंड से, तो उनके साथ कितना बड़ा काफ़िला था। ये है पाकिस्तान, उनके साथ कितना बड़ा काफ़िला था, उनका प्रोटोकॉल कितना बड़ा था, और किस तरीके से वो VIP तरीके से लाउंज में पहुंची, किस तरीके से किसी ने अगर कोई बात करने की कोशिश की वो वहाँ से भी भागी, किस तरीके से इवन ये लोग जब पेशी के लिए जाते थे नैब अदालत में अडयाला से निकल के या किसी और अदालत में, तो किस तरीके से वहाँ पे भी बिल्कुल प्रोटोकॉल के साथ 14-14 गाड़ियों के 18-18 गाड़ियों के काफ़िले के साथ निकलते हैं। और किस तरीके से ये यहाँ पर इनकी जो बॉडी लैंग्वेज है और इनके जो मतलब है कि कहना चाहिए उस देख लें कि चलते हुए किस तरीके से जाते हैं ये, और किस शान के साथ इनकी हर जगह एंट्री होती है और किस तरीके से। लेकिन यही लोग जब वहाँ पे जाते हैं तो किस किस किस्म का सामना करना पड़ता है। इसके अंदर काफ़ी सारे सबक हैं, अगर कोई सीखने को आए, सीखने को तैयार हो। अगर आप सोचें कि जिस वक्त लंदन एयरपोर्ट पर पहुंची, वहाँ पे हालांकि नासिर भट्ट जैसे बंदे जो कि जिनको पता था कि रिएक्शन हर तरफ से पहले जिस तरह मरियम औरंगज़ेब पे आया वो ठीक नहीं था रिएक्शन, लेकिन लोग हैं, आम लोग हैं, उनका एक उनके वो कहते हैं ज़ुबान खल्क नकारा खुदा, उनके वो जब एहतजाज करते हैं तो उनको वहाँ कोई रोक नहीं सकता। और जिस VIP प्रोटोकॉल के यहाँ पे हिले हुए हैं कि आपको मुल्ज़िम के तौर पे भी या मुजरिम के तौर पे भी प्रोटोकॉल मिलता है, आपको नाइट सूट के अंदर और अंदर टेलीफोन की सहूलियात मुयसर होती हैं, आपको पुलिस वाले जहां आपको एक मुल्ज़िम का या मुजरिम का सलूक करना चाहिए वहां पे आपको सल्यूट करते हुए नज़र आते हैं। और यही लोग जिस वक्त वहां पे जाते हैं, अपनी तरफ से मैं वही बता रहा था कि नासिर भट्ट साहब, वो उनके ऊपर मुकदमे हैं पाकिस्तान में, उनके ऊपर पता नहीं कितने मुकदमे, और जिस वक्त वो सियासत में नहीं आए थे वो महल में रखे ही इसीलिए हुआ है उन्होंने, नवाज शरीफ साहब ने वहाँ पे कि इन्हीं मामलात के लिए वो अपनी तरफ से पूरा एक नून लीग के वर्कर लेके आए थे और पता नहीं कौन कौन लेके आए, किस किस को लेके आए थे। लेकिन एयरपोर्ट के ऊपर जो कि इस सारे मैसअप से बचने के लिए इन्होंने ये काउंटर एक तैयारी की हुई थी आगे से कि हम उतरेगी मरीम साहिबा तो पता नहीं बड़े उसके साथ लेके जाएंगे, या इन्होंने अगर मीडिया टॉक करनी हुई तो वो बड़े उससे करेंगे। लेकिन रिपोर्ट हुआ है सारा कुछ कि जिस वक्त वो उतरी हैं वर्कर्स
جو تھے ان کے، انہوں نے بھی بچانے کی کوشش کی، لیکن وہاں پہ احتجاج کرنے والے لوگ جو پہلے سے موجود تھے ان سے بچ نہیں سکے، اور جو ان کے ورکر تھے اور احتجاج کرنے والے پی ٹی آئی کے تھے جو بھی تھا، ان کے بیچ میں آپس میں اچھی خاصی تکرار بھی ہوئی ہے، اور بجائے اس کے کہ وہ وہاں پہ میڈیا ٹاک کرتی ہیں، بجائے اس کے ان کا ایک شاندار استقبال دکھایا جاتا، وہاں لینے کے دینے پڑ گئے ان کو، ان کے گارڈ کو، شریف فیملی کے جو گارڈز تھے یا جو بھی وہاں پہ پولیس ایون آ گئی، انہوں نے ان کے اپنے پی ایم ایل این کے ورکرز کو بھی دھکے دینے شروع کر دیے۔ تو یہ ہے اس خاندان کی حالت کہ جو یہاں پہ اسحاق ڈار صاحب پچھلے 3 دن سے 4 دن سے اپنے سلیکٹڈ، جس طرح کل کی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ کنٹرول میڈیا کے ساتھ ہی میڈیا ٹاک کرتے ہیں، جس طرح کل کیا انہوں نے شہباز شریف صاحب نے، تو اسی طرح کنٹرول جو اپنے اینکر ہیں، جو صحافی ہیں، جن کے ساتھ ریلی ملی کر کے اپنی مرضی کے سوالات پوچھیں گے، اپنی مرضی کے جواب دیں گے، ان کے ساتھ جا کے اسحاق ڈار صاحب بھی آج کل بڑے پروگرامز کر رہے ہیں، 3 4 پروگرام کر رہے ہیں، اور کسی اینکر کی اگر کوئی جرت ہو بھی جائے، ان انٹینشنلی اگر کوئی اس طرح کا سوال پوچھ لیتا ہے، غیر ارادی طور پہ اگر کوئی سوال پوچھ لیتا ہے، تو ان کے ماتھے کے اوپر بل دیکھنے والے ہوتے ہیں سب کے۔ میں نے کیونکہ میڈیا کو اور اس ساری چیزوں کو کافی عرصے سے بڑے قریب سے میں نے سارا کچھ دیکھا ہے، تو وہ ایون اس کے اوپر سوال کا جواب اور اس کے اوپر بریک کے بعد کٹوانے کی کوشش، اور ماتھے پہ بل کہ تمہاری ہمت کس طرح ہوئی ہے سوال پوچھنے کی، رپورٹر کو سوال پوچھ لے یا اینکر کو سوال پوچھ لے، ہمت کس طرح ہوئی، وہاں پہ یہی اسحاق ڈار جا کے ہارٹ ٹاک میں بیٹھتے ہیں، تو کس طریقے سے خوار ہوتے ہیں، کس طریقے سے ماتھے پہ پسینے آتے ہیں، کس طریقے سے پانی پی رہے ہوتے ہیں بار بار۔ تو یہ ہے وہ چیزیں، یہی اسحاق ڈار صاحب وہاں پہ کس طریقے سے بچتے پھرتے تھے، اور یہاں پہ ان کو وہ پروٹوکول مل رہا ہے، وہاں پہ کس طریقے سے ہر یوٹیوبرز کے ساتھ وہ انگیج کر رہے ہوتے تھے، اور یہاں پہ آ کے اس وقت بڑے بڑے میڈیا جو چینل ہیں، کیونکہ وزیر بن چکے ہیں، بقول ان کے ڈالر کا ریٹ بھی کم ہو رہا ہے، اور پتہ نہیں معیشت کتنی سنبھال لی گئی ہے، اور یہ پتہ نہیں یہاں پہ آ کے انہوں نے اتنا بڑا احسان کیا ہے۔ دیکھا ہوگا، آپ نے سنا ہوگا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کس طرح منتیں کریں، انکل ان کو بلائیں، ان کو لے کے آئیں، ان کی منتیں کریں، انہیں کنونس کریں کہ وہ آئیں، ہو کہ کس طریقے سے یہاں پہ آ کے، اور وہ اپنے آپ کو اس ٹائم ڈپٹی وزیر اعظم، یا شاید شہباز شریف صاحب کی بھی کل آپ نے ٹاک سن رہی ہوگی، وہ بھی کتنے انسیکیور فیل کر رہے ہیں ان کے آنے سے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں ان کی پیٹھ پیچھے بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کتنا محنت کر رہے ہیں۔ وہ پیٹھ پیچھے کی ایک تو آڈیو مفتاح اسماعیل کی بھی آئی تھی، جنہوں نے ڈیفالٹ سے بچایا تھا، ان کی پیٹھ پیچھے کیا ہو رہا ہے، جو آڈیو لیکس آئی ہیں، اور یہ پیٹھ پیچھے کیا ہے، میڈیا ٹاک آپ جو شام کو پورے میڈیا میں چل رہی ہے، وہ پیٹھ پیچھے تھوڑی ہے کہ کوئی اور بتائے گا، شام کو سب اسحاق ڈار صاحب کو خود پتہ چل جائے گا کہ میری تعریفیں کر رہے ہیں۔ خیر، کہنے کا مقصد یہ ہے اس خاندان کا فرق جن کا یہاں پہ نکلنا، اٹھنا، بیٹھنا، یہاں پہ کھانا پینا، ہر چیز پروٹوکول کے ساتھ ہے، اور وہاں پہ باہر نکلنا، کافی پینا، ٹریول کرنا، ریسٹورنٹ میں جا کے بیٹھنا، واک کرنا، سب کچھ ایک خواری ہے، خواری جسے عملی طور پہ خواری کہنا چاہیے۔ اور یہاں پہ جو لوگ کسی کی کھانسی تک برداشت نہیں کرتے، وہاں پہ یہ ہر چیز برداشت کر رہے ہیں۔ یہ ہے ایک کھلا، آپ دیکھ لیں کہ ایک ایسا سبق ہے جس سے میرے خیال میں ہر انسان کو سیکھنا چاہیے۔ ایک میں بڑی اہم ویڈیو بناؤں گا، ابھی اس کے اوپر میں نے تیاری کرنی ہے تھوڑی سی، اسی سے ریلیٹڈ جڑی ہوئی ایک چیز ہے، وہ میں آپ کو جلد بتاؤں گا۔ ناظرین، ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔